अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपका सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुश आमदीद कहता हूं। आज एक स्टोरी आई है जिसमें मेरे बरतानिया के अंदर कत्ल की साजिश बेनकाब हुई है, लेकिन उसके ऊपर मैं एक अलहदा वीलॉग में इसके बाद बात करूंगा। लेकिन इस वक्त मैं बड़ी देर से एक बात करना चाह रहा था, आपके साथ शेयर करना चाह रहा था चीज़ कि किस तरह इमरान खान और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का जो एक अलायंस था उसको सबताज किया गया मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से। और ये क्या कहानी है, इसको बड़ी खूबसूरती के साथ एक्सप्लेन किया गया है एक थ्रेड के अंदर, एक प्रोफाइल के अंदर, एक रिसर्चर की जानिब से, जो अपना नाम तफसील नहीं बताते और हम जानते हैं कि उनको बताना भी नहीं चाहिए क्योंकि लोग पीछे पड़ जाते हैं यहाँ पे। लेकिन ये जो स्टोरी आई है सामने इस वक्त आपको स्क्रीन के ऊपर अपने नजर आ रही है स्टोरी यहाँ पे। ये थ्रेड है एक जो मैं चाहता हूं कि आपको मैं बताऊं और आपको कम से कम अवेयरनेस क्रिएट हो। और इस थ्रेड के बाद मैं एक इंतहाई खुफिया, तो खैर वो भी बात पब्लिक हो चुकी है और यहाँ पे मुझे बताया गया है कि आपने जब बात करनी है इनके बारे में तो बहुत सोच के करनी है। इनको बड़ा शौक है मुकदमा बाजी का और आपके पीछे पहले ही जो है वो हाथ धो के आईएसआई वाले पड़े हुए हैं, तो वो ये जाके अमरातियों को भी कहेंगे कि इसको काम तमाम किया जाए, लंदन के अंदर इसको मारा जाए। और जाहिर बात है अब तो मेरे कत्ल की साजिश बेनकाब हो चुकी है जो मैं अगले वीलॉग में बताऊंगा। लेकिन ये इमरान खान के खिलाफ जो साजिश की गई, ये पहले एक थ्रेड है, पहले इसको गो थ्रू करते हैं और फिर क्या हनी ट्रैपिंग ऑपरेशन मुत्तहदा अरब अमारात में जो पार्टी करने दुबई जाते हैं ना सारे, उनके लिए भी जो है उनकी आंखें खोलने के लिए भी प्लान आपको मैं बताऊं। फेम द ग्लोब के नाम से, एट फ्रेम द ग्लोब के नाम से ये एक थ्रेड है, बहुत ज्यादा इस वक्त वायरल हुई भी है, इसके ऊपर लोग बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जनाब स्ट्रेटेजिक साबोताज किस तरह किया गया इमरान खान और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का पार्टनरशिप का मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से। उसमें कहते हैं कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को हटाया जाना जो है वो पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत जो है वो इस तरह इतने आराम से होता नहीं है। इमरान खान के केस के अंदर एक बड़ा ही पेचीदा किस्म का एक रीजनल ऑपरेशन चलाया गया और सिस्टमेटिकली इमरान खान की जो जाती एक रेपुटेशन थी उसको तबाह बर्बाद किया गया क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के सामने। और ये एक स्ट्रेटेजिक मूव थी पाकिस्तान को, ताकि हमेशा मिडल मैन के ऊपर उसका इन्हिसार रहे और हमेशा पाकिस्तान कभी खुद मुख्तार ना हो सके। ये एक साजिश थी और इसका वो इल्जाम लगाते हैं जनाब शहजादा, जाहिर बात है कि मुत्तहदा अरब अमारात के ऊपर इसका वो इल्जाम लगाते हैं। कहते हैं जनाब के सारे केस के अंदर जो सेंट्रल कैरेक्टर था वो ये बंदा था, इसको आप अच्छे तरीके से जानते ही हैं, उमर फारूक जहूर। ये सेंट्रल कैरेक्टर था जो इसके अंदर लिखते हैं और वो कहते हैं कि जनाब उमर फारूक जहूर ने अपने आप को बताता है कि मैं बिजनेसमैन हूं, लेकिन इसका बैकग्राउंड ये सजेस्ट करता है कि हाई लेवल स्ट्रेटेजिक एसेट जो है इसको इस्तेमाल किया जा रहा है गुज़िश्ता कई सालों से और ये ऑपरेट करता है हाईएस्ट लेवल पे मुत्तहदा अरब अमारात की कॉर्पोरेट पावर को। और डायरेक्टर है अमीरी ग्रुप का और प्राइवेट ऑफिस इसका जो है शेख अहमद बिन दलमोक अल मखतूम के साथ ये काम करता है और ये मेंबर है दुबई की, जो शेख साहब जो हैं दुबई की रूलिंग फैमिली के मेंबर हैं। और इसके साथ जो है उन्होंने सबूत भी पेश किए हैं, अटैच किए हैं। मैं नहीं कह रहा, ये प्रोफाइल कह रहा है, रिसर्चर प्रोफाइल कह रहा है जिसने अपना नाम तो छुपाया हुआ, लेकिन ये बहुत ज्यादा वायरल है ये थ्रेड, इसलिए ये बताई जा रही है और आगे इसकी बूथी भी दिखाई जा रही है। लेकिन बहरहाल आगे चल के वो कहते हैं कि ये जो जहूर है, उमर फारूक जहूर है, जो कि इसके ऊपर नॉर्वे में बड़े मुकदमे हैं, ये कोई इंडिपेंडेंट एक्टर नहीं है, ये अपनी मर्जी से खुद अकेला काम नहीं कर रहा। इसको सीरियस लीगल इसके ऊपर इल्जामात लगे हैं, इसको यूरोप के अंदर नोटिस मिले हैं फाइनेंशियल फ्रॉड के, और ये उसके बावजूद हाई लेवल प्रोटेक्शन और लग्जरी लाइफ दुबई के अंदर जो है ये एंजॉय कर रहा है इस वक्त। और इसका रोल जो है सारे का सारा, वो इस वक्त जब आप रोल की बात करते हैं तो उसका इस वक्त जो वो रोल है वो फिक्सर का रोल है। फिक्सर आपको पता है कि क्या होता है, वो रीजनल इंटरेस्ट के फिक्सर के तौर के ऊपर काम कर रहा है और एक परफेक्ट इंस्ट्रूमेंट है कैरेक्टर असैसिनेशन करने की पाकिस्तान के अंदर, जिसकी भी वो करना चाहता है। इमरान खान की घड़ी वाला केस भी इसी ने उछाला था, अगर आपको याद हो, दुबई में बैठ के उछाला था। इसी के ऊपर आगे आते हैं और जियो न्यूज ने खबर चलाई थी, मुर्तजा शाह साहब जो है वो दुबई ट्रेवल कर भी गए थे, उन्होंने इसके ऊपर रिपोर्टिंग की थी। फोकल पॉइंट इस ऑपरेशन का जो है वो इस बंदे का, वो ये दुबई वाली जो घड़ी वाला स्कैंडल था, मास्टर ग्राफ जिसने काम किया, वो इसने ये किया कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने जो तोहफे में घड़ी दी थी इमरान खान को, जिसपे जाहिर बात है कि मक्का की खाना काबा की तस्वीर थी, उसको
اس کو اس نے سب سے بڑا کام یہ کیا کہ گول اس کو یہ تھا کہ ایک سکینڈل بنایا جائے تاکہ عمران خان کی ذاتی طور کے اوپر ہاؤس آف سعود کے اندر بےعزتی ہو اور عمران خان کو فریم کیا جائے اور دیکھا جائے کہ اس نے جو ہے وہ برادرانہ جو ایک تحفہ دیا گیا تھا ایک بھائی کا دوسرے بھائی کو شہزادہ محمد بن سلمان کا، اس کو بیچا گیا اور کیش کموڈٹی سمجھا گیا اور زیادہ اس کو. اور آپ کو پتا ہے کہ عمران خان کے جہاز میں بھی انہوں نے سٹوریاں چلائی تھی کہ جی شہزادہ محمد بن سلمان کے جہاز کے اندر یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے بڑی باتیں کی تھی. یہ تمام سٹوریز اس کے ساتھ ساتھ پھیلائی گئی تھی. مزید وہ کہتے ہیں کہ جب عمر فاروق ظہور ٹی وی کے اوپر اپیئر ہو کے کلیم کرتا ہے کہ اس نے کیش کے اوپر، اور یہ جیو نیوز نے اس کی سٹوری کی تھی جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور مرزا شاہ صاحب وہاں پہ گئے تھے سٹوری کرنے کے لیے، دبئی گئے تھے اور ان کے گھر کے اندر جا کے غالباً سٹوری کی تھی. تو انہوں نے کہا تھا کہ جی کیش سے انہوں نے عمران خان کے دوستوں سے یہ گھڑی خریدی ہے اور بڑا یہ جو ہے نا بڑے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے، الزام یہ لگایا جا رہا ہے فریم دا گلوب کی طرف سے کہ یہ پریسیشن انجینئرڈ میڈیا ایونٹ تھا اور بہت سارا پاکستان کا سارا میجر میڈیا جو ہے اس نے اس کو کور کیا تھا اور یہ ڈسکلوجر ڈیزائن کیا گیا تھا تاکہ یہ ایویڈنس دکھائی جا سکے سعودی لیڈرشپ کو کہ وہ عمران خان کا ساتھ جو دے رہے ہیں وہ چھوڑ دیں عمران خان کا ساتھ دینا ایک اہم ترین موقع کے اوپر جس وقت عمران خان کے خلاف ایک سازش رچائی جا رہی تھی. ٹائمنگ اس کی ریولیشن کی وہ کہتے ہیں کہ کوئنسائڈ کرتی ہے پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی اس ضرورت کے ساتھ اور پاکستان کی اپوزیشن کی ضرورت کے ساتھ، تاکہ وہ یہ جو عمر فاروق ظہور ہے اس کی ویریفائڈ ٹائز دبئی کی رولنگ فیملی کے ساتھ وہ دکھائے جائیں اور اس آپریشن کا جو بیانیہ بنایا جائے کہ عمران خان کی مبینہ طور کے اوپر عمران خان جو ہیں وہ شکر گزار نہیں ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ رائل کورٹ کے ریاض کے وہ شکر گزار نہیں ہے، الٹا وہ ان کے بارے میں بری باتیں کرتے ہیں، ان کو کوئی خاص چیز سمجھتے نہیں ہے، جو ایک ان کی وینٹی پہ کھیلا گیا، بیدون رائیولری کے اوپر کھیلا گیا. مزید یہ کلاسک ویج اسٹریٹجی ہے جو وہ کہتے ہیں، فریم دا گلوب کہتے ہیں، ڈائریکٹ ریلیشن شپ عمران خان اور کراؤن پرنس شہزادہ محمد بن سلمان کا ایک تھریٹ کے طور پر دیکھا جاتا ہے پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کے لیے، شریفوں کے لیے، زرداریوں کے لیے بھی، اور آف کورس مین تو جو ہے وہ اس کو متحدہ عرب امارات بھی تھریٹ کے طور کے اوپر دیکھتا ہے. عمران خان کو ظاہری بات ہے فریم کر کے اور ان ریلائبل کنسیڈر کروا کے سعودی عرب میں تھرڈ پارٹیز اندر گھس سکتی تھی پاکستان کے، جو شہزادہ محمد بن سلمان اور عمران خان کی پارٹنرشپ کے ہوتے ہوئے ممکن نہیں تھا. آگے اس کو سمجھنے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ $11 بلین کی امارات کے اندر، دبئی کے اندر پراپرٹیز ورتھ ہیں پاکستانیوں کی، اور جس میں پاکستانی فوجی جرنیل، سابقہ افسر، بیوروکریٹس، تمام لوگ انوالو ہیں اس کے اندر، اور ظاہری بات ہے بزنس مین بھی انوالو ہیں، پیسے والے تمام لوگ انوالو ہیں، اور دبئی لیکس بھی اس کے اوپر آئے تھے. وہ کہتے ہیں کہ اس کو سمجھنا اگر آپ نے ہے کہ متحدہ عرب امارات کا پاکستان کی جو بیسیکلی تو کلیکٹوکریسی ہے یا پاکستان کی سیاست کے اوپر کیا اثر ہے، تو اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان کی جتنی بھی ایلیٹ ہے وہ پاکستان سے پیسہ اپنا نکال کے دبئی کے اندر رکھتی ہے، اور دبئی کی انویسٹیگیٹو رپورٹ نے $11 بلین کی ریل اسٹیٹ پاکستانیوں سے لنک اپ کی تھی. تو ظاہری بات ہے لنک اپ تو ان کا ہے، لیکن عمران خان کے ہوتے ہوئے اور شہزادہ محمد بن سلمان سے پارٹنرشپ ہوتے ہوئے یہ لنک اپ ممکن سرے سے تھا ہی نہیں. یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے، اس لیے شہزادہ محمد بن سلمان اس وقت ناراض ہیں، یہ بات بھی ذہن کے اندر آپ رکھ لیجئے. یہ جو ویلتھ ہے بیسکلی $11 بلین کی، یہ سیکنڈ لارجسٹ فورن اونرشپ گروپ ہے متحدہ عرب امارات کے اندر، اور یہ صرف بزنس مین اور بیوروکریٹ نہیں ہے اس گروپ کے اندر، اس کے اندر ہائیسٹ ایچلونز پاکستان پیپل پارٹی کے، پاکستان مسلم لیگ کے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ شامل ہیں، اور سیاستدانوں کے خاندان شامل ہیں جن کے لگژری ویلاز ہیں متحدہ عرب امارات میں، اور ان کی پولیٹیکل لائلٹی بھی ظاہری بات انہیں سے ہوگی جو ان کا مال پانی بچا رہا ہے، اور تو کسی اور سے نہیں ہو سکتی. اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کے اندر باقاعدہ طور کے اوپر انٹینگلڈ ہے پورے طریقے سے، اور اس وقت بھی یہ کام چل رہا ہے. اور جو لوگ دبئی میں جا کے عیاشی کر رہے ہیں ان کا دماغ جو میں حاضر کرنے کے لیے اس کے بعد اگلی بات بتانے والا ہوں وہ ذرا سن لیجئے گا. لیکن یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ملٹری اسٹیبلشمنٹ فل فلیج انٹینگلڈ ہے، اور دبئی کے لیکس جو ہیں یہ جان بوجھ کے چند صرف ریٹائرڈ جنرلز کو نامنیٹ کیا گیا تھا اور ان کے فیملی ممبرز کو نامنیٹ کیا گیا تھا جن کی ہائی ویلیو پراپرٹیز ہیں. اصل جو اس وقت موجودہ حاضر سروس جرنیل ہیں ان کو نامنیٹ دبئی لیک میں نہیں کیا گیا، ذہن میں آپ نے رکھنا ہے. تو جب آپ کے اپنے وہ سوال کرتے ہیں کہ گارڈین سیکیورٹی کے جو ہیں وہ فائنینشلی اینکرڈ ایک فورن سٹیٹ کے اندر ہوں گے،
تو स्टेट को उनके ऊपर जो फॉरेन स्टेट है उसको एक वीटो पावर मिल जाएगी पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ऊपर, जो कि मुत्तहिदा अरब अमारात को यहाँ पे मिली हुई है। मजीद वो कहते हैं कि जनाब मुत्तहिदा अरब अमारात ने बड़े ही मौसर तरीके से ये फाइनेंशियल सैंक्चुरी प्रोवाइड जो की दुबई और अबू धाबी की प्रॉपर्टीज की पाकिस्तान की रूलिंग क्लास को, उसके नतीजे ब्रेक के लिए मुआज़रत अज़ीज़ान, तो बात बड़ी सादी सी है कि इस वक्त यूएई ने इन तमाम पाकिस्तान की एलीट को अपना ताबे इस तरह किया हुआ है कि इनका सारा हराम का पैसा जो भी हलाल हराम है वो दुबई के अंदर इन्वेस्ट हुआ हुआ है। इनको एग्जैक्टली पता है कि किसका कितना पैसा है। इन्होंने दुबई लीग के जरिए बता दिया कि हम ये लीग भी कर सकते हैं रिटायर्ड जर्नलों का नाम लेके, और थोड़ी बहुत प्रॉपर्टीज जो है ना नाम आई है, मोहसिन नकवी का भी नाम आया है, ठीक है, बड़े बड़े हज़रत सरवर जर्नलों का नाम नहीं आया, हालांकि सबकी प्रॉपर्टीज हैं वहां पे मौजूद। रिटायर्ड का नाम ला के बताया कि भाई हम तुम्हें कंट्रोल कर सकते हैं, तुम्हें एक्सपोज कर सकते हैं। तो ये बेसिकली कंट्रोल कर रहे हैं यूएई वाले, यूएई की गवर्नमेंट पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को भी, रूलिंग क्लास को, सबको कंट्रोल कर रहे हैं। और इमरान खान को रास्ते से हटाने का काम इसलिए बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। और ये जो घड़ी की ट्रांजैक्शन है, ये लिखते हैं फेम द ग्लोब कि जनाब ये इमरान खान के करीबी हल्के की तरफ से किसको घड़ी बेचने के लिए बात की गई थी, आपको भी पता है। बुशरा बीबी की जो वीडियो कॉल ऑडियो कॉल्स लीक हुई हैं वो आपको भी पता है। अब ये कहते हैं फेम द ग्लोब कि जनाब ये इमरान खान के अंदरूनी सर्कल के अंदर से उमर फारूक जहूर से राब्ता करके ये ऑपरेशन पेनिट्रेशन ऑपरेशन किया गया हाईएस्ट लेवल के ऊपर, और उन्होंने बड़े देर इंतजार किया खास मोमेंट के लिए जिस वक्त कमजोरी हो दिखाई जा सके, और उस वक्त बड़ा केयरफुली दुबई के अंदर से ये काम करवाया गया और ये कार्रवाई डाली गई। और ऑपरेशनल लिंक जो इस वक्त वाज़े तौर के ऊपर सामने आता है, वो कहते हैं कि जनाब वो बहुत क्लियर है कि ये इवन क्लियर हो जाता है जब 2019 की जो लॉजिस्टिक्स हैं जिसमें उमर फारूक जहूर के बारे में रिपोर्ट दिखा रहे हैं कि जनाब ये उमर फारूक जहूर की प्राइवेट एविएशन एक्सेस और डिप्लोमेटिक स्टेटस के बारे में वो बात करते हैं कि वो खामोशी से उसकी जो मूवमेंट्स थी, जितनी भी पाकिस्तान के हाई लेवल ऑफिशियल्स के साथ उसकी मीटिंग थी और मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ जो मीटिंग्स थी उमर फारूक जहूर की, वो तमाम की तमाम चीजें जो है वो सामने आती हैं। और वो सिर्फ कोई आम साइट के ऊपर बैठा हुआ दुबई में कारोबारी बंदा नहीं था, ये बाकायदा तौर के ऊपर एक लॉजिस्टिक हब के तौर के ऊपर बताया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान के एक होता है ना मिडल मैन, इसीलिए सदारती अवार्ड में अवार्ड मिल रहे हैं। मिडल मैन हाई लेवल का था जो यूएई के ऑफिशियल्स की पाकिस्तान के साथ बातचीत करवा रहा था, और फिर ये बायर ऑफ स्टेट गिफ्ट्स का ये जो है इल्जाम लगाया गया। मजीद स्टोरी उन्होंने कोट की है कि जनाब मोस्ट टेलिंग पीस ऑफ एविडेंस इसके अंदर ये है कि हाजिर में जो हाल ही में डिसीजन आया है उमर फारूक जहूर के बारे के अंदर, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने उसको हिलाल इम्तियाज दिया है, वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा हाईएस्ट अवार्ड है। और पाकिस्तान की लीगल हिस्ट्री में इसको देखा जा रहा है कि जनाब तोशा खाना केस को एक्सपोज करने की वजह से ही ये इनाम के तौर के ऊपर पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने देखा जा रहा है कि ये काम किया है। सऊदी लीडरशिप जो है उसने ये अपनी डिसरिस्पेक्ट इसको समझा। उनको बताया गया इमरान खान ने जो हरकत की है, इमरान खान ने क्या हरकत की है कि इमरान खान का जो घड़ी बेची गई है उसके बारे में जो बातचीत है वो लिखा है कि जनाब ये कॉम्प्रोमाइज्ड एलीट जो पाकिस्तान की है उसने बताया कि पाकिस्तान सऊदी एक्सेस के ऊपर जो है उन्होंने बताया कि ये ब्रोकरेज जो हुई है इसकी वजह से इमरान खान को सऊदी किंगडम ऑफ सऊदी अरब के अंदर जो है उनकी किताबों में गिराया गया, और ये तमाम के तमाम मामलात इमरान खान को हटाने के बाद उसके बाद इमरान खान को हटाया गया और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं हुए। ये कहानी थी, लेकिन सिर्फ ये कहानी यहाँ तक नहीं है। इसके अंदर जो ये इस वक्त पाकिस्तान की जितनी भी एलीट है, ये लोग सारे के सारे साले जाते हैं और ये क्या काम करते हैं जनाब के ये सारे के सारे आपने देखा है कि जितनी पाकिस्तान की एलीट है ये जाके दुबई के अंदर टोटल अय्याशी प्रोग्राम करने जाती है वहां पे। और आपको पता है कि पाकिस्तान में भी हनी ट्रैपिंग ऑपरेशंस पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज भी करती हैं, लेकिन दुबई की इंटेलिजेंस एजेंसीज अगर आपको लगता है कि वो ये काम नहीं करती तो आपको बड़ा गलत लगता है। दुबई की इंटेलिजेंस एजेंसीज भी ये काम कर रही हैं, और हाल ही में वहां पे जो यूएई की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो भी काम कर रही हैं। और इस सिलसिले में मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, एविडेंस दिखाना चाहता हूँ, ये देख लीजिए जो कि आप खुल के सामने पब्लिक स्फीयर के अंदर आ गया है। प्रॉपर्टीज सिर्फ एक एंगल है जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, प्रॉपर्टीज के अलावा एक और एंगल भी है जो कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है कि सिर्फ प्रॉपर्टीज के जरिए मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान को कंट्रोल नहीं कर रहा, पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल नहीं कर रहा, और इसीलिए जो है ये सारी गेम नहीं डाली जा रही। बाकायदा तौर के ऊपर ये जो दुबई के अंदर अय्याशी प्रोग्राम चलाते हैं, ये देख लीजिए, ये सऊदी सोशल मीडिया के ऊपर और अरबिक सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा ज्यादा वायरल इस वक्त बात चल रही है
کہ متحدہ عرب امارات کے اندر بھی ایک جیفری ایپسٹین موجود ہے اور پبلک آؤٹریج ہے جناب، بار بار انٹینسیفائی ہو رہی ہے ان الزامات کے اوپر کہ دبئی کے ہوٹلوں میں خواتین کی ویڈیوز بنائی گئی ہیں دبئی کے پولیس چیف کی جانب سے، دہی خلفان کی جانب سے، اور وہ تھریٹ بھی کرتے رہے ہیں کہ جناب یہ ہم نکال سکتے ہیں ویڈیوز کسی بھی ٹائم کے اوپر۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جرنیل مرنیل اور یہ سارے کے سارے سیاستدان جو پارٹی ٹائم کرنے جاتے ہیں یہ دبئی کے اندر، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر وہ باقاعدہ طور پہ لکھا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ ننگی عورتوں کی تصویریں بھی بنائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اور ہم اس کو بھی آگے پھیلا سکتے ہیں، اور اس کو بعد میں ڈیلیٹ کر کے بھاگ گئے ہیں یہاں سے، ٹھیک ہے۔ دبئی کا پولیس ڈائریکٹر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم جو ٹورسٹ آتے ہیں ان کی پکچرز ننگی عورتوں کی ہمارے پاس موجود ہے، نہیں تو دبئی میں یہ کام کس طرح چل سکتا ہے آپ مجھے بتائیں۔ تو آپ ہنی ٹریپ بھی ہوئے میں، اور آپ کے حرام کا مال بھی وہاں پہ اور حرام کے کام بھی ان کے پاس ہے، اور اسی لیے آپ کو کنٹرول یوں ہی کر رہا ہے اور پاکستان میں کاروبار بھی کروا رہا ہے، اور عمر فاروق ظہور جیسے جو آپ نے درمیان میں کنجر ڈالے ہوئے ہیں اور ان کو آپ درمیان میں ان کو دیتے ہیں، آپ کیا دیتے ہیں، ستارہ امتیاز دیتے ہیں، ان کی حقیقت بھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ تو آپ کی ٹوٹل اوقات ہے، کرمنلز کو آپ بناتے ہیں اور چلاتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کوئی عزت کرے گا۔ ابھی ٹھہریں، جو اگلی آپ کی کچے چٹے سارے کھلنے والے ہیں A to Z۔ آپ کرمنلز ISI کے ذریعے ISI کرمنلز پالتا ہے اور کرمنلز کو ریوارڈ کرتا ہے اس کے حساب کتاب سے، جو اس کے اور اگر اس کے اوپر پاکستان کی اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہاتھ ڈالتی ہیں تو پولیس کے افسروں کو بھی رستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، چاہے کوئی اور افسر ان کو رستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، اور ان لوگوں کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، کرمنلز کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ خود سارے کے سارے یہاں پہ جو ہے یہ کام جو کرتے ہیں، یہ ان کو بھی ان کے پیو وہ دبئی والے بن کے دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، UAE والے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ پورا سلسلہ اس طرح چل رہا ہے اور انہوں نے مذاق بنایا ہوا اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح چلتا رہے گا، تو اس طرح نہیں چل سکتا یہ کام، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اپنا خیال رکھیے، بہت جلد مزید بریکنگ نیوز میں لے کے آ رہا ہوں، جو میرے قتل کی سازش بنائی ہوئی ہے وہ بھی میں لے کے آپ کے پاس آ رہا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔